औरतों को हैज की सजा क्यों मिली? सुनकर रोंगटे खड़े हो जाएंगे। हजरत उम्मे सलमा रवायत करती हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मौजूद थी कि मुझे हैज आना शुरू हो गए। मैं वहां से उठ गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हैज आदम की बेटियों पर इसलिए लाजिम किया। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। बाज लोग कहते हैं कि औरतों में हैज की इब्तिदा बनी इसराइल की औरतों से हुई, जबकि कुछ का कहना है कि सबसे पहले हैज हजरत हवा अलैहिस्सलाम को आया, जो उनके लिए अल्लाह ताला की तरफ से कोई सजा थी। आजकल इस मौजू पर मुताद्दिद वीडियोस गर्दिश कर रही है, जिनमें कुछ लोग बगैर तहकीक मुसलमानों के ईमान को कमजोर करने की कोशिश करते हैं। बगैर गौर व फिक्र के इस बात को सच समझ लेते हैं कि हैज हजरत हवा अलैहिस्सलाम के लिए कोई अजाब था, हालांकि हकीकत बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज की वीडियो में हमने इंतहाई तहकीक और गौर के बाद कुरान व हदीस और मुस्तनद रवायात की रोशनी में इन तमाम सवालात के जवाब पेश किए हैं। हैज की इब्तिदा कब हुई? क्या ये लड़कियों के लिए कोई सजा है? क्या वाकई हजरत हवा अलैहिस्सलाम को सब से पहले हैज आया और ये अल्लाह की तरफ से कोई अजाब था? क्या हैज की इब्तिदा बनी इसराइल से हुई और इससे पहले औरतें हैज से पाक थीं? इब्ने खल्दून, अब्दुल राज़िक और मसनद इसहाक में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा से ऐसी रवायात मिलती है कि बनी इसराइल की औरतें मर्दों के साथ मस्जिद में नमाज पढ़ सकती थीं और इनके दरमियान पर्दा रखा जाता था। मगर एक दिन एक लड़की नमाज के लिए मस्जिद में पहुंची और अपने पैर उठाकर मर्दों में अपने महबूब दोस्त को झांकने लगी। इसके बाद इसने ये मामूल बना लिया कि हर नमाज के बाद अपने महबूब को देखने के लिए एड़िया उठाकर झांकती रहती थी, और इसकी तकलीद कुछ दीगर औरतों ने भी शुरू कर दी, जिस पर गैर महरमों को देखने से रोकने के लिए अल्लाह ताला ने उन पर हैज मुसल्लत फरमाया। बाज लोगों का ख्याल है कि हैज की इब्तिदा इसी दिन बनी इसराइल की औरतों से हुई, लेकिन यह तसव्वुर गलत है, क्योंकि मुफस्सिरीन इस रवायत की तशरीह में बयान करते हैं कि हैज कोई मामूली बीमारी नहीं थी, बल्कि बनी इसराइल की औरतों ने मस्जिद में गुनाह किया तो अल्लाह ताला ने उन पर सजा के तौर पर 4 माह तक मुसलसल हैज रखा, जिसकी वजह से वो मस्जिद जाना ही छोड़ बैठी। फिर जब औरतों ने अल्लाह ताला से माफी तलब की तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमाई और ये अजाब खत्म हो गया। प्यारे दोस्तों, मुस्तनद और सही अहादीस में वाज़ेह तौर पर बयान किया गया है कि औरतों में हैज की इब्तिदा रोज़े अज़ल से हुई, ना कि बनी इसराइल से। हैज के मुतल्लिक 2 अहादीस ये साबित करती हैं कि हैज रोज़े अज़ल से है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बयान किया कि हज्जतुल वदा के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज के लिए रवाना हुई। रास्ते में उन्हें हैज आ गया और इस फिक्र से कि अब हज अदा नहीं कर सकेंगी, रोने लगी। जब हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने यह हालत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें समझाते हुए फरमाया कि यह ऐसी चीज है जिसे अल्लाह ताला ने औलाद आदम की औरतों के लिए मुकर्रर कर दिया है, और इस हालत में तुम भी वही अमल करोगी जो हज करने वाला करता है, बस पाक होने तक बैतुल्लाह का तवाफ ना करना। इसी तरह एक हदीस हजरत उम्मुल मोमिनीन उम्मी सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा से भी मरवी है, जिन्होंने बयान किया कि एक मौका पर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठी थीं कि उन्हें हैज शुरू हो गया। वो वहां से उठें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया, और जब उन्होंने बताया कि उन्हें हैज आ गया है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ऐसी हालत है जिसे अल्लाह ताला ने आदम की बेटियों पर लाजिम फरमा दिया है। इब्ने खल्दून, इब्ने कसीर और इमाम बुखारी ने हैज के मौजू पर एक बाब कायम किया, जिसका उन्वान तीनों ने हैज का आगाज कैसे हुआ रखा, और इसमें सब ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को बयान किया कि हैज वो चीज है जिसे अल्लाह ताला ने आदम की बेटियों पर लाजिम फरमा दिया है। इस तरह हमें वाज़ेह हो गया कि हैज की इब्तिदा बनी इसराइल से नहीं हुई, बल्कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बेटियों के जमाने से शुरू हो चुकी थी।
کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حیض کو اللہ نے آدم کی بیٹیوں پر لازم کیا ہے، اور چونکہ آدم کی بیٹیاں بنی اسرائیل سے پہلے بھی موجود تھیں، اس لیے حیض بھی پہلے سے موجود تھا۔ علامہ ابن حجر اسقلانی اور فتح الباری میں بھی یہ بات واضح طور پر ثابت ہوئی ہے کہ حیض عورتوں کے مقدر میں ابتدائے تخلیق سے شامل تھا۔ اب ان روایات کی طرف روشنی ڈالتے ہیں جن میں بیان کیا گیا کہ حیض کی ابتدا حضرت حوا علیہ السلام سے ہوئی۔ امام طبری نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 25 کی تفسیر میں حضرت عبد الرحمن بن زید کی روایت نقل کی کہ حضرت حوا علیہ السلام کو ابتدا میں حیض نہیں آیا کرتا تھا اور ان کی تخلیق پاکیزہ تھی، لیکن جب انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور ممنوع پھل کھایا تو جنت سے نکالا گیا اور انہیں حیض اور حمل کی ذمہ داری دی گئی۔ روایت میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں نے تجھے پاکیزہ بنایا تھا لیکن تو نے میری نافرمانی کی، اس لیے اب میں تجھ سے خون جاری کر دوں گا۔ تاہم امام طبری کے علاوہ تمام مفسرین نے اس روایت کو ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ حیض دراصل ایک فطری عمل ہے جو ہر مہینے عورت کو بلوغت سے سن تک ہوتا ہے اور اسے صحت کی علامت سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اسی حیض کے ذریعے رحم میں بچے کی پرورش ممکن ہوتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا مقرر کردہ نظام ہے۔ غیر حاملہ عورت کو اگر حیض نہ آئے تو یہ بیماری کی علامت ہو سکتی ہے، لیکن یہ عورت کے لیے کوئی عذاب اب نہیں ہے، اور نہ ہی کسی مستند روایت سے ثابت ہے کہ حیض عورت کے لیے سزا ہے، بلکہ یہ ایک ذمہ داری ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی تخلیق کے لیے عورتوں پر عائد فرمائی ہے۔ اسی لیے جو عورتیں اس ذمہ داری کو بخوبی انجام دیتی ہے وہ اجر و ثواب کی مستحق ہوتی ہیں، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اے اللہ کے نبی، مجھے تو لگتا ہے کہ عورتیں پیدا ہی مصیبت جھیلنے کے لیے ہوئی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اشارہ حیض کی تکالیف کی طرف تھا، جس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، نہیں، بلکہ یہ ایک ایسا نظام ہے جس کے ذریعے بنی آدم کی عورتیں آزمائی جاتی ہیں۔ اس حدیث شریف کی تشریح میں علامہ ابن حجر نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ عورتوں کی تخلیق ہی اس طرح کی گئی ہے کہ ان پر حیض لازم ہو، اور یہ ابتدا سے ہی مقرر تھا۔ جو عورت اس پر صبر کرے گی وہ اجر و ثواب کی حقدار ہوگی، اور جو اسے مصیبت یا برائی سمجھے گی وہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں عیب تلاش کرے گی اور اللہ کے ہاں گناہ کی مستحق ہوگی۔ حیض دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے عورتوں کے اب لیے آزمائش ہے، جس پر صابر عورتوں کو اللہ تعالیٰ عظم اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ حیض عورتوں کے لیے کوئی عذاب نہیں، بلکہ ایک فطری اور مقدر شدہ عمل ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کی تخلیق میں شامل کیا۔ ہر مہینے ہونے والا حیض عورت کی صحت اور قدرتی نظام کی علامت ہے، اور اسی کے ذریعے رحم میں بچے کی پرورش ممکن ہوتی ہے۔ یہ عورت کی ذاتی ذمہ داری اور اللہ کے مقرر کردہ نظام کا حصہ ہے، نہ کہ کوئی سزا یا عذاب۔ جو عورت اس ذمہ داری کو صبر و رضا کے ساتھ پورا کرتی ہے وہ اللہ کے ہاں اجر و ثواب کی مستحق ہے، اور جو اس کو تکلیف یا برائی سمجھے گی وہ اللہ کی تخلیق پر اعتراض کرنے کی نیت رکھتی ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوال کیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سمجھایا کہ حیض ایک قدرتی اور مقررہ نظام ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بنی آدم کی عورتوں کے لیے مقرر فرمایا ہے، تاکہ ان کی صبر اور رضا کا امتحان ہو اور وہ اللہ کے ہاں اجر و ثواب پائیں۔ اس سے یہ واضح ہو گیا کہ حیض کسی عورت کے لیے سزا نہیں، بلکہ اللہ کی طرف سے ایک مقررہ اور مقدس نظام ہے جس پر صبر کرنے والی عورت جنت کے حقدار بن سکتی ہے۔ حیض، جسے ماہواری بھی کہا جاتا ہے، ایک قدرتی اور حیاتیاتی عمل ہے جو ہر بالغ عورت کے جسم میں ماہانہ بنیاد پر ہوتا ہے۔ یہ صرف ایک جسمانی عمل نہیں بلکہ اس کے متعدد سائنسی اور طبی فوائد ہی ہے جو عورت کی صحت، تولیدی صلاحیت اور جسمانی توازن کے لیے نہایت اہم ہے۔ حیض کے دوران رحم کی اندرونی دیوار اندومیٹریم خون کے ساتھ خارج ہوتی ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ عورت کا جسم ہر مہینے ممکنہ حمل کے لیے تیار ہوتا ہے۔
साइंसी तहकीकात के मुताबिक हैज औरत के जिस्म से जहरीले मवाद और इजाफी हार्मोन्स को खारिज करने का एक कुदरती तरीका है जो जिस्मानी सेहत और दिफाई निजाम को मजबूत करता है। माहवारी के जरिए खून में मौजूद इजाफी आयरन और दीगर जरूरी मवाद की सतह मुतवाजन रहती है और ये खवातीन के हार्मोनल तवाजुन को कायम रखने में मददगार साबित होती है। हैज के दौरान जिस्म में प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन जैसे हार्मोन्स की सतह में तब्दीलियां आती हैं, जो न सिर्फ रहम की तैयारी बल्कि मजमूई जिस्मानी और जज्बाती तवाजुन के लिए भी अहम है। हैज का निजाम औरत की तौलीदी सेहत की निशानदही भी करता है। अगर हैज बाकायदगी से आ रहा है तो यह जिस्म में तौलीदी निजाम के दुरुस्त काम करने की अलामत है, और अगर हैज गैर मामूली या गायब हो तो यह किसी मुमकिना तब्बी मसले जैसे हार्मोनल अदम तवाजुन या तौलीदी मसाइल की निशानदही करता है। इस तरह हैज एक कुदरती अलर्ट सिस्टम के तौर पर काम करता है जो औरत को अपनी सेहत पर तवज्जो देने की याद दहानी कराता है। माहवारी के दौरान जिस्मानी और जज्बाती सेहत को बेहतर बनाने के लिए वर्जिश, मुतवाजन ग़िज़ा और मुनासिब नींद निहायत अहम है। साइंस के मुताबिक हल्की वर्जिश जैसे पैदल चलना या योगा माहवारी के दौरान दर्द और सूजन को कम करने में मददगार होती है। इलावा से ग़िज़ायत से भरपूर खुराक जिसमें प्रोटीन, विटामिन और मादनियात शामिल हो, जिस्मानी तवानाई बरकरार रखने और हार्मोनल तवाजुन कायम रखने में मुआवन साबित होती है। इस्लामी तालीमात में हैज को एक कुदरती और मुकद्दर शुदा निजाम करार दिया गया है। कुरान और हदीस में वाज़ेह किया गया है कि हैज औरतों के लिए अजाब नहीं बल्कि एक कुदरती जिम्मेदारी और अल्लाह की तरफ से मुकर्रर करदा निजाम है। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत से मालूम होता है कि औरतें हैज की तकालीफ को समझती है, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुस्कुरा कर समझाया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है और सब्र करने वाली औरत अल्लाह के हां अजर व सवाब की मुस्तहिक है। अलामा इब्न हजर और दीगर मुफस्सिरीन ने फतहुल बारी में वाज़ेह किया कि औरतों की तख्लीक ही इस तरह की गई है कि उन पर हैज लाजिम हो, और ये इब्तिदा से ही मुकर्रर था। इसका मकसद न सिर्फ जिस्मानी सेहत बल्कि सब्र, तकवा और अल्लाह के निजाम के तहत औरत की रूहानी तरबियत भी है। हैज की मौजूदगी से औरतें न सिर्फ जिस्मानी बल्कि रूहानी तौर पर भी मुस्तअद रहती हैं, क्योंकि इस दौरान नमाज, रोजा और इबादात में कुछ मखसूस हुदूद मुकर्रर की गई है जो सब्र और तकवा के इम्तिहान का हिस्सा है। हैज और हमल के दरमियान ताल्लुक निहायत गहरा और अहम है। साइंसी और इस्लामी दोनों नुक्ता नजर के मुताबिक हैज रहम को हर महीने बच्चे की परवरिश के लिए तैयार करता है। माहवारी के दौरान रहम की अंदरूनी परत हर महीने नए सिरे से तैयार होती है ताकि अगर औरत हामिला हो जाए तो वो बच्चे के लिए महफूज और ग़िज़ाइयत से भरपूर माहौल फराहम करे। अगर हमल ना होता तो ये परत खून के साथ खारिज हो जाती है, जिसे हैज कहा जाता है, और ये जिस्म की सेहत और तौलीदी सलाहियत की अलामत है। हमल के दौरान जिस्म में हार्मोन्स की सतह में तब्दीलियां आती हैं, जैसे प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन, जो रहम को मजबूत, ग़िज़ियत से भरपूर और बच्चे के लिए मौजू बनाते हैं। हैज की बाकायदगी ये जाहिर करती है कि औरत का तौलीदी निजाम फ़आल है और जिस्म हमल के लिए तैयार है। हामला होने के बाद हैज रुक जाता है और ये जिस्म में हार्मोन्स की सतह में तब्दीली के नतीजे में होता है, जो बच्चे की सेहतमंद परवरिश के अंदर लिए जरूरी है। इस तरह हैज और हमल एक दूसरे से मरबूत निजाम है जो औरत की तौलीदी सेहत और बच्चे की तरक्की के लिए बुनियादी अहमियत रखते हैं। इस्लाम में हमल को इंतहाई मुकद्दस और बाबरकत अमल समझा गया है। कुरान और हदीस में वाज़ेह किया गया है कि बच्चे की तख्लीक अल्लाह की कुदरत और अजमत का मजहर है और माँ की जिम्मेदारी इस अमल में बहुत अहम है। हामला औरत के लिए दुआ, इबादत और सब्र की फजीलत बयान की गई है और अल्लाह ताला इसके अज्र को कई गुना बढ़ा देता है। हामला माँ के जिस्म में होने वाली हार्मोनल और जिस्मानी तब्दीलियां भी कुदरती और फितरी हैं, जो बच्चे की सेहत और नमू के लिए जरूरी है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन की सतह में इजाफा रहम को मजबूत और ग़िज़ियत से भरपूर बनाता है ताकि बच्चे के लिए महफूज माहौल फराहम हो। इस्लाम में इबादात, अखलाकी तरबियत और दुआ की बहुत फजीलत है,
کہ ماں کے رحم میں بچے کی پرورش ایک مقدس عمل ہے، اور اس دوران ماں کی دعائیں، صبر اور نیک اعمال بچے کی زندگی کے لیے باعث برکت ہے۔ اس لحاظ سے حمل نہ صرف جسمانی بلکہ روحانی اعتبار سے بھی ماں کے لیے عظمت اور اجر کا ذریعہ ہے۔ حمل کے دوران اسلامی تعلیمات حاملہ عورت کے لیے رہنمائی اور فضیلت کا جامع نظام فراہم کرتی ہیں۔ اسلام میں حاملہ عورت کے لیے عبادات، دعا اور اخلاقی تربیت کو نہایت اہمیت دی گئی ہے، کیونکہ یہ نہ صرف ماں کی روحانی ترقی کے لیے مفید ہے بلکہ بچے کی پرورش اور مستقبل کی کامیابی کے لیے بھی باعث برکت ہے۔ حاملہ عورت کے اعمال، صبر اور دعائیں اللہ کے ہاں بڑھا دی جاتی ہیں اور اسے اجر و ثواب کی ضمانت ملتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رحم میں بچے کی پرورش ایک مقدس عمل ہے، اور ماں کی دعا اور صبر بچے کی زندگی میں خیر و برکت کا سبب بنتے ہیں۔ اسلام میں حاملہ عورت کی صحت، آرام، متوازن غذا اور روحانی سکون پر خصوصی توجہ دینے کی تاکید کی گئی ہے تاکہ وہ جسمانی اور نفسیاتی طور پر محفوظ رہے اور بچے کی صحیح پرورش ممکن ہو سکے۔ اس دوران عبادات اور اخلاقی رویوں کا صبر اور رضا کے ساتھ اجرا کرنا عورت کی فضیلت اور اللہ کے ہاں اجر و ثواب کا ذریعہ بنتا ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حمل نہ صرف جسمانی بلکہ روحانی اعتبار سے بھی عورت کے لیے ایک عظیم نعمت اور عبادت کا موقع ہے۔ حیض اور حمل کے سائنسی فوائد۔ عورت کی جسمانی صحت، تولیدی صلاحیت اور مجموعی توازن کے لیے نہایت اہم ہے۔ حیض کے دوران رحم کی اندرونی پرت ہر ماہ نئے سرے سے تیار ہوتی ہے تاکہ اگر عورت حاملہ ہو جائے تو وہ بچے کے لیے محفوظ اور غذائیت سے بھرپور ماحول فراہم کر سکے، اور اگر حمل نہ ہوتا تو یہ پرت خون کے ساتھ خارج ہو جاتی ہے جسے حیض کہا جاتا ہے۔ حیض جسم سے زہریلے مواد اور اضافی ہارمونز کو خارج کرنے کا ایک قدرتی طریقہ ہے جو مدافعتی نظام کو مضبوط بناتا ہے اور جسمانی صحت کو برقرار رکھتا ہے۔ ماہواری کی باقاعدگی یہ ظاہر کرتی ہے کہ عورت کا تولیدی نظام فعال ہے اور جسم حمل کے لیے تیار ہے۔ حمل کے دوران جسم میں ہارمونز کی سطح میں اضافہ رحم کو مضبوط، غذائیت سے بھرپور اور بچے کے لیے محفوظ ماحول فراہم کرتا ہے۔ حیض اور حمل دونوں نظام عورت کے تولیدی نظام کی صحت اور بچے کی پرورش کے لیے ضروری ہے، اور ان کے فطری عمل سے جسمانی توازن، ہارمونل توازن اور تولیدی صلاحیت برقرار رہتی ہے۔ اس طرح حیض نہ صرف جسمانی صحت کی علامت ہے بلکہ حمل کے لیے جسم کو مکمل طور پر تیار کرتا ہے، اور حمل کے دوران ہارمونل اور جسمانی تبدیلیاں بچے کی نشو و نما کے لیے محفوظ ماحول فراہم کرتی ہے۔ حیض، حمل اور عورت کی فضیلت اسلامی اور سائنسی دونوں نقطہ نظر سے انتہائی اہم ہے۔ حیض عورت کی جسمانی صحت، ہارمونل توازن اور تولیدی صلاحیت کی علامت ہے، جبکہ حمل اللہ کی قدرت کا مظہر اور ماں کی عظمت اور صبر کا ذریعہ ہے۔ اسلام میں عورت کی اس ذمہ داری کو بہت فضیلت دی گئی ہے، اور جو عورت حیض اور حمل کے تمام مراحل کو صبر اور رضا کے ساتھ قبول کرتی ہے وہ اللہ کے ہاں اجر و ثواب کی حقدار بنتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ عورتیں حیض اور حمل کو مصیبت یا عذاب نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش اور اعزاز کے طور پر دیکھیں۔ حمل کے دوران ماں کی دعائیں، صبر اور نیک اعمال بچے کی زندگی میں برکت اور کامیابی کا سبب بنتے ہیں۔ حیض اور حمل دونوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عورت کے لیے مقرر کردہ قدرتی نظام ہیں جن پر صبر کرنے والی عورت جسمانی، روحانی اور اخلاقی طور پر ممتاز ہوتی ہے اور اللہ کے ہاں اجر و ثواب کی مستحق بنتی ہے۔ اس طرح حیض اور حمل عورت کی فضیلت، صبر اور اللہ کی عنایت کے مظہر ہے، اور یہ دونوں مراحل عورت کی زندگی میں ایک بابرکت اور مقدس ذمہ داری کے طور پر موجود ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی دیگر بالغ عورتوں کی طرح حیض ہوتا تھا، یعنی ماہواری کے دوران رحم کی اندرونی پرت خون کے ساتھ خارج ہوتی تھی۔ احادیث میں ذکر ہے کہ حجۃ الوداع کے دوران جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے لیے روانہ ہوئیں تو راستے میں انہیں حیض آ گیا۔ اس موقع پر وہ فکر مند ہوئیں کہ وہ حج کی مناسک ادا نہیں کر سکیں گی، جس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سمجھایا کہ حیض عورتوں کے لیے اللہ کی طرف سے مقرر کردہ نظام ہے، اور اس میں صبر اور رضا کے ساتھ عمل کرنے والی عورت اللہ کے ہاں اجر کی مستحق ہوتی ہے۔
हैज के दौरान हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा नमाज और रोजे के बाज अहकाम में इस्तिस्ना रखती थीं, जैसे हैज की हालत में नमाज और रोजा नहीं रखती लेकिन इबादत और दुआ जारी रखती थीं, और इस दौरान सब्र व रजा का मुजाहिरा किया। ये जाहिर करता है कि हैज के दौरान औरत की इबादत और नेक ऐमाल पर सब्र व रजा का दायरा अल्लाह के यहाँ कबूलियत का सबब बनता है। तारीखी और रवायती मसादिर के मुताबिक हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा को हमल नहीं हुआ। वो अपनी जिंदगी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुताहरा रहीं और उनका इज़दवाजी जिंदगी में हामिला ना होने का वाक़या भी मुस्तनद अहादीस और सीरत की किताबों में बयान हुआ है। इसके बावजूद उनकी फजीलत और मकाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक और इस्लामी तालीमात में उनके किरदार की वजह से बहुत बुलंद है। नाज़रीन इकराम, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कमेंट्स में हमें बताएं कि आपको वीडियो का कौन सा हिस्सा सबसे ज्यादा मुतासिर कुन लगा। चैनल अल बुरूज इस्लामिक टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली हर नई वीडियो की इत्तला आप तक फौरन पहुंचे। कमेंट्स में अल्लाह ताला के 99 अस्माए हुस्नी में से कोई एक नाम जरूर लिखें और ये भी बताएं कि आप अपनी जिंदगी में इसका क्या असर महसूस करते हैं। अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखें। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो।